अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द फैक्ट शीट यूट्यूब चैनल। इसराइल सीरीज़ के इस हिस्से में हम इसराइल के इत्तेहादी ममालिक, इसराइल की मईशत और दिफाई ताकत के बारे में बात करेंगे। क्या वजह है कि इंतहाई मामूली रकबा रखने वाला ये मुल्क ख़ुद से कई सौ गुना बड़े मुल्कों से ताकतवर है? क्या वजह है कि मुसलसल इंसानी हुकूक़ की पामाली करने वाले इसराइल के ख़िलाफ़ कोई नहीं बोलता? अक़वाम मुत्तहिदा समेत इंसानी हुकूक़ की तमाम तंजीमें खामोश क्यों हैं? अगर एक जुमले में इसका जवाब दिया जाए तो वो है अमरीकी सरपरस्ती। होलोकॉस्ट में जब यहूदियों का कत्ल हुआ तब बरतानिया ने यहूदियों को फ़लस्तीन की सरज़मीन पर आबाद होने में मदद की। बरतानिया के साथ अमरीका ने भी इसकी हिमायत की और अब दोनों ममालिक इसराइल की हिफाजत को अपना फ़र्ज़ समझते हैं। ये दोनों ममालिक ऐसा क्यों समझते हैं? इसकी एक अहम वजह यह है कि मगरबी ताकतें ये समझती हैं कि अरब खित्ते में इसराइल ऐसा मुल्क है जो जंग या अमन दोनों सूरतों में मगरबी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करेगा। उन्हें तुर्की, उर्दन, मिस्र हत्ता के सऊदी अरब पर भी भरोसा नहीं है। मगरबी ममालिक की इस कमज़ोरी को इसराइल ख़ारजा पॉलिसी के मोहरे के तौर पर इस्तेमाल करता है। यही वजह है कि तमाम तर आलमी मज़म्मत के बावजूद अरब ममालिक इसराइल का बाल भी बैका नहीं कर सके। अमरीका, बरतानिया और फ़्रांस अपना जदीद असला इसराइल को तरजीहन फ़राहम करते हैं। हैरत की बात है कि इसराइल को असला देने वालों में वो ममालिक भी शामिल हैं जो इंसानी हकूक़ या आलमी कवानीन की मामूली ख़िलाफ़ वर्जियों पर भी दूसरे ममालिक का असला रोक लेते हैं। मिसाल के तौर पर 2006 की लिबनान जंग के दौरान इसराइली फ़िज़ाइया के हाथों मारे गए बच्चों की तस्वीर वायरल हुई। तब भी अमरीकी सदर ने इसराइल को F-16 तैयारों की फराहमी नहीं रोकी थी, बल्कि तनकीद करने वालों को ये मंतक समझाई कि अमरीका ने इसराइल को F-16 देने का मुआहदा तोड़ा तो आइंदा कोई मुल्क भी अमरीका पर यकीन नहीं करेगा। हालांकि सिर्फ 16 साल पहले अमरीका ने पाकिस्तान से पैसे लेने के बावजूद F-16 देने से इनकार किया था। दुनिया भर में दौलतमंद यहूदी और आलमी इदारे इसराइल में पैसा लगाते हैं। आप यकीनन जानकर हैरान होंगे कि इसराइल दुनिया का 80% मीडिया कंट्रोल करता है, जिसके अंदर CNN और BBC सरफ़हरिस्त हैं। इसके अलावा ऑनलाइन वेबसाइट्स जैसा कि फाइवर इसराइल कंट्रोल करता है। दुनिया के अमीर तरीन लोग जैसे बिल गेट्स इसराइल में पैसा लगाते हैं और टेक्नोलॉजी से मुतासिर हैं। वर्ल्ड बैंक के मुताबिक 2016 में इसराइल में 12 अरब डॉलर की बैरूनी सरमायाकारी हुई, जबकि इसके हमसाये ममालिक में सबसे ज़्यादा सरमायाकारी मिस्र में हुई जो सिर्फ 8 अरब डॉलर थी। टेक्नोलॉजी में महारत और बैरूनी सरमायाकारी से इसराइल एक बड़ी मुआशी ताकत बन चुका है। IMF के मुताबिक इसराइल 370 अरब डॉलर GDP के साथ दुनिया की 32वीं बड़ी मईशत है। इसके हमसाये तुर्की का GDP 771 अरब डॉलर और सऊदी अरब का GDP 786 अरब डॉलर है। यहाँ आपको मालूमात के लिए बताते चलें कि पाकिस्तान का GDP 314 अरब डॉलर है। इसराइल में पानी कम है, इसीलिए शमसी तवानाई के ज़रिए बड़े पैमाने पर बिजली पैदा करता है। इंतहाई कम पानी के बावजूद इसराइल ज़राअत में खुद कफ़ील है। इसराइल ना सिर्फ अपने लिए खुराक पैदा करता है बल्कि बाकी अरब ममालिक को भी सब्ज़ियाँ और फल बरामद करता है। किसी मुल्क की ताकत और कमज़ोरियों का अंदाज़ा उसके दोस्तों और दुश्मनों से भी लगाया जाता है। इसराइल के करीबी इत्तेहादियों और दोस्तों में यूरोपीय यूनियन, अमेरिका, बरतानिया और गैर एलानिया तौर पर भारत भी शामिल है। इसराइल के तिजारती और सफारती दोस्तों में मिस्र, उर्दन और भारत सरे फहरिस्त हैं, जबकि इसराइल के दुनियाए अरब के अहम तरीन मुल्क सऊदी अरब से ताल्लुकात बहाल हो रहे हैं, जबकि मुत्तहिदा अरब इमारात ने इसराइल को तस्लीम करके सफारती ताल्लुकात बहाल कर लिए हैं।
دوسری طرف دنیا کے تقریباً 30 ممالک ایسے ہیں جو اسرائیل کو تسلیم ہی نہیں کرتے۔ اس کے علاوہ شام، لبنان، ترکی، عراق اور پاکستان کا شمار ان ممالک میں ہوتا ہے جن میں اسرائیل مخالف جذبات بہت شدید ہیں۔ البتہ ایران وہ ملک ہے جو سرکاری سطح پر اسرائیل کے خاتمے کے درپے ہے۔ اسرائیل کی دفاعی طاقت کی بات کرتے ہیں۔ 2016 میں اسرائیل سے امریکہ نے معاہدہ کیا جس کے مطابق اسرائیل کو 10 سال میں $38 ارب کا جدید اسلحہ ملے گا، اور وہ بھی بالکل مفت۔ اسرائیل کے پاس 1,70,000 فوج، 652 لڑاکا طیارے، 2600 سے زائد ٹینکس موجود ہیں۔ اسرائیل کے لڑاکا طیاروں میں F-16، F-15 اور 5th جنریشن کے F-35 طیارے شامل ہیں۔ F-35 کی خوبی یہ ہے کہ یہ دشمن کی نظروں میں آئے بغیر ہی اپنے ہدف تک پہنچنے اور صفایا کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اسرائیل کی ایکٹیو ملٹری 1,70,000 ہے۔ کہنے کو تو یہ بہت کم ہے، لیکن اسرائیل کے پاس 4,50,000 ریزرو آرمی بھی ہے۔ اس کے علاوہ اسرائیل کی تمام آبادی کے لیے جنگی تربیت حاصل کرنا لازم ہے۔ اسرائیل کی آبادی پاکستان کی آبادی سے 20 گنا کم ہے، لیکن دفاعی بجٹ 1.5 گنا زیادہ ہے۔ پاکستان کا دفاعی بجٹ $9.5 ارب کے قریب، جبکہ اسرائیل کا دفاعی بجٹ $15.5 ارب ہے۔ تاہم ہتھیاروں کی تعداد کے حوالے سے دیکھیں تو پاکستان کو اسرائیل پر برتری حاصل ہے۔ 2018 کی انٹرنیشنل پاور رینکنگ میں پاکستان 15ویں، جبکہ اسرائیل 18ویں بڑی فوجی طاقت ہے۔ اس رینکنگ میں چین کا 3را جبکہ بھارت کا 4تھا نمبر ہے۔ اسرائیل نے امریکہ کی مدد سے ہتھیار بنانے والی بڑی انڈسٹری بھی لگا لی ہے۔ اسرائیل ہتھیار بیچنے والا دنیا کا 8واں اور ڈرون بنانے والا دنیا کا پہلا بڑا ملک بن چکا ہے۔ اس کے اسلحے کی برآمدات تقریباً $9 ارب سے بڑھ چکی ہیں۔ اسرائیل جنگی روبوٹس، رات میں دور تک دیکھنے والے آلات، دیوار کے پار انسانی حرکات کو جانچنے والے سینسر بھی خود تیار کرتا ہے۔ اسرائیل کے پاس اپنا میزائل ڈیفنس سسٹم بھی ہے جو میزائلوں اور راکٹ حملوں کو ہدف تک پہنچنے سے پہلے ہوا میں ہی تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اسرائیل کے پاس ایٹمی ہتھیار بھی ہے۔ چونکہ اس نے ابھی تک کوئی ہاٹ ٹیسٹ نہیں کیا، اس لیے اسے اعلانیہ ایٹمی طاقت تصور نہیں کیا جاتا۔ اسرائیلی فوج میدان جنگ میں دشمن کا انتہائی تیز رفتاری سے صفایا کرنے کے لیے مشہور ہے۔ 1967 کی عرب اسرائیل جنگ میں اسرائیلی ایئر فورس نے ایک ہی دن میں مصر کے 350 سے زائد طیاروں کو اڑنے سے پہلے ہی تباہ کر دیا تھا، جبکہ اردن کی تمام فضائی قوت اور شامی فضائی طاقت اور طیاروں کی بڑی تعداد تباہ کر دی تھی، اور اسرائیل نے یہ جنگ صرف 6 دن میں جیت لی تھی۔ اس جنگ میں اسرائیل بیت المقدس پر بھی قابض ہو گیا تھا اور تمام فلسطینی علاقہ بھی اس کے کنٹرول میں چلا گیا۔ اسرائیل امریکی طاقت کی مدد سے بہت مضبوط ہے، لیکن اس امریکی مدد کے باوجود اسرائیل کی یہ طاقت لامحدود نہیں ہے۔ 1973 کی عرب اسرائیل جنگ میں اسرائیل عرب فوجوں کے ہاتھوں شکست سے بال بال بچا تھا۔ یہ وہی جنگ ہے جس میں پاکستانی پائلٹس نے اسرائیلی طیارے مار گرائے تھے۔ اس جنگ کے بعد اسرائیل کو مصر کا علاقہ صحرائے سینا بھی خالی کرنا پڑا۔ اسی طرح 2006 کی لبنان جنگ میں اسرائیل کی فوج نے حزب اللہ کو تباہ کرنے کے لیے پوری قوت جھونک دی، لیکن وہ اس میں ناکام رہا اور اسے 5 ہفتے بعد مجبوراً فوج پیچھے ہٹانا پڑی۔ تو مختصر یہ کہ اسرائیل امریکی مدد کے ساتھ معاشی طاقت اور انتھک محنت کر کے حاصل ہونے والی ٹیکنالوجی کی مدد سے دنیا کی ایک بہت بڑی طاقت ہے، لیکن اسرائیل کی کمزوریاں بھی اتنی ہی بڑی ہیں جتنی اس کی طاقت۔ تمام ہمسایہ ممالک سے خراب تعلقات، انسانی حقوق کی کھلی خلاف ورزی اور صرف امریکی تعاون کے بلبوتے پر قائم رہنا اس کی ایسی کمزوریاں ہیں
جو کسی بھی وقت اسرائیل کے وجود کے لیے خطرہ بن سکتی ہیں۔ اگر آپ کے نالج میں اضافہ ہوا تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔